अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बाबुल इल्म में आप सभी का इस्तकबाल है। प्यारे बच्चों, अलजेब्री ज़ाब्ते मुरब्बे की तौसी, अलजेब्राइक फार्मूले, एक्सपांशन ऑफ स्क्वायर्स, इसके तहत हम अलजेब्री इबारतों के अज्ज़ाए ज़रबी मालूम करना सीख रहे हैं, है ना। इसके तहत हमने पिछले कुछ लेक्चर्स में यक रुकनियों के अज्ज़ाए ज़रबी किए, फिर हमने मुख्तलिफ़ यक रुकनियों में मुश्तरक जुज़्वे ज़रबी को दरियाफ़्त किया। उसके बाद हमने दो रुकनियों के अज्ज़ाए ज़रबी किए, है ना। किस तरह से किए थे बेटा? मुश्तरक जुज़्वे ज़रबी दरियाफ़्त करके। इसके बाद हमने से रुकनियों की तो नहीं, लेकिन हमने 4 अरकान वाली या 6 अरकान वाली, जिसे हम क्या कहते हैं? क्या कहते हैं बेटा? याद है? कसीर रुकनियाँ। तो हमने कसीर रुकनियों के भी अज्ज़ाए ज़रबी मालूम किए। यहाँ पर ये जो दोनों तरीक़ा था, 2 रुकनी और 4 अरकान या कसीर रुकनी, 2 रुकनी और कसीर रुकनी में हमने यही फार्मूला अप्लाई किया था मुश्तरक जुज़्वे ज़रबी का, क्योंकि वहाँ पर हमें मुश्तरक आदाद मिल रहे थे। आप गौर कीजिए, जब हम अलजेब्री इबारतों को चढ़ती तरतीब में लगाएं, अलजेब्री इबारतों की हम तरतीब दें, चढ़ती तरतीब, हाँ, अलजेब्री इबारत की चढ़ती तरतीब हम देखें तो बेटा यक रुकनी, उसके बाद 2 रुकनी, फिर से रुकनी और फिर कसीर रुकनी, इस तरह होना चाहिए। कसीर रुकनी में भी कैसे होगा? 4 अरकान, 5 अरकान, 6 अरकान, इस तरह। तो जो यक रुकनी है, हमने अज्ज़ाए ज़रबी देख लिए, यक रुकनी के अज्ज़ाए ज़रबी हम मालूम कर चुके हैं ऑलरेडी। फिर हमने 2 रुकनियों का भी देखा। उसके बाद हमने 4 अरकान के देखे, यानी हमने कसीर रुकनी का देखा। क्या रह गया था? से रुकनी के अज्ज़ाए ज़रबी मालूम करना रह गया है। तो आज के इस लेक्चर में हम से रुकनियों के अज्ज़ाए ज़रबी मालूम करना सीखेंगे। बेटे, ये तमाम चीज़ें आपके लिए इजाफ़ी मालूमात है, आपकी किताब में नहीं है इस पर मबनी क्वेश्चंस, तो हम सीख लेंगे, क्योंकि ये हमें आगे चलकर फ़ायदा देगी, फ़ायदेमंद साबित होगी हमारे लिए। ठीक है, तो आइए आज का हम अपना लेक्चर शुरू करें से रुकनियों के अज्ज़ाए ज़रबी के ज़रिए। बेटे, से रुकनियों के अज्ज़ाए ज़रबी सीखने से पहले हम इसी चैप्टर में मुरब्बे की तौसी की जो ज़ाब्ते सीखे हैं, एक बार उसको रिकॉल करते हैं, उसको रिवाइज़ करते हैं। पहला ज़ाब्ता था हमारा a + b दी होल स्क्वायर इज़ इक्वल टू a स्क्वायर प्लस 2ab प्लस b स्क्वायर। और दूसरा ज़ाब्ता जो हमने सीखे थे वो है a - b दी होल स्क्वायर इज़ इक्वल टू a स्क्वायर माइनस 2ab प्लस b स्क्वायर। तीसरा ज़ाब्ता हमने देखा a + b इंटू a - b इज़ इक्वल टू a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर, है ना। ये क्या थे? मुरब्बे की तौसी के ज़ाब्ते जो हमने बाय हाथ किया। आप गौर करें तो बेटा ये 2 अरकान हैं, पहले और दूसरे को देखिए, तीसरा अभी इससे मुस्तस्ना रखिए, तीसरे को भी इससे अलग कर दीजिए, हम तीसरे पर बाद में गौर करेंगे, पहले इन दोनों पर गौर करते हैं। ठीक है, अब मैंने कहा तीसरे को हम बाद में देखते हैं, तो एक काम करेंगे, हम तीसरा ज़ाब्ता हम यहाँ से हटा ही देते हैं।
اب دیکھیے آپ، یہ جو دو ضابطے ہیں یہ کیا ہے؟ دو ارکان ہیں، یعنی دو رکنیاں ہیں. دو رکنیوں کے ہم نے مربع کیے، دو رکنیوں کے مربع کیے، تو جو جواب ہمارے پاس آ رہا ہے ضابطے کے تحت وہ کیسے آ رہا ہے؟ سہ رکنیوں میں، ہے نا. تین ارکان ہیں، 1 2 3 1 2 3، سہ رکنیوں میں ہے. ہم a+b² اس کا مطلب، یا اس کو ہم دوسرے طریقے سے اس طرح بھی ظاہر کر سکتے ہیں کہ a+b انٹو a+b، ہے نا. یہی بریکٹ دو بار جب ہم کریں، یعنی اس کی ہم توسیع کریں تو بھی جواب ہمارے پاس آئے گا a² + 2ab + b². کریکٹ. مربع کا کیا مطلب ہے؟ دیے ہوئے عدد کو اسی عدد سے ضرب کرنا. تو یہ دو رکنی کو اسی دو رکنی سے ہم نے ضرب کیا، تب بھی جواب یہی آئے گا نا، کیونکہ ہم نے صرف اس کا مطلب لکھا ہے. جواب تو یہی ہوگا. a−b² اس کو ہم اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں، a−b انٹو a−b از اکول ٹو a² - 2ab + b². کریکٹ. تو دو رکنیوں کا جواب ہمارے پاس سہ رکنیوں میں آ رہا ہے مربع کرنے پر. ہم میتھس میں اکثر ایسا بھی کرتے ہیں کہ ہم لیفٹ سائڈ اور رائٹ سائڈ ہم اس کو ایکسچینج بھی کر سکتے ہیں. یعنی میں اسی کویشچن کو ایسے بھی ہم اسے حل کر سکتے ہیں کہ a² + 2ab + b² از اکول ٹو a + b². یعنی ہم نے کیا کیا، اس آنسر کو ابھی ہم نے کویشچن کی صورت میں تبدیل کیا، اس آنسر کو ہم نے کویشچن کی صورت میں تبدیل کیا، تو آنسر ہمارے پاس جو پہلا کویشچن تھا وہ آ گیا. وائس ورسا، ایکسچینج آفر. یعنی اس طرح نا 5 + 2 = 7، یا 2 + 5 اسی کو چینج کر دیا تب بھی 7 ہوتا ہے. مقام بدل دیا ہم نے تب بھی 7 ہی آنسر آئے گا، ہے نا. تو اس طرح سے ہم اسے کر سکتے ہیں. تو یہ جو ہم کہہ رہے ہیں نا بیٹا کہ ہم نے اسے تبدیل کیا، یعنی اب اس بار میں ایسے لکھوں کہ a² - 2ab + b² از اکول ٹو a - b². a - b² چینج کر دیا، یا a² + 2ab + b² از اکول ٹو a + b اور a + b. اس کے لیے اور a² - 2ab + b² از اکول ٹو a - b انٹو a - b. کیسے ہم نے چینج کیا، کیسے یہ دونوں آپس میں چینج ہوئی، کس طرح سے ہم نے تبدیل کیا، آپ کو سمجھ رہا ہے؟ وہی چیز ہے، وہی ضابطہ ہے، صرف میں نے مقام بدل دیا ہے. یہ ہم سیکھے ہیں، اب ہم یہ سیکھیں گے. تو یہ جو ہم کر رہے ہیں نا بیٹا، یعنی ہم نے پہلے یہ مربع کی توسیع کی، اب ہم نے اس مربعی عدد کو اس طرح کنورٹ کر دیا، تو یہ حصہ کہلاتا ہے اجزائے ضربی. کیا کہلاتا ہے؟ اجزائے ضربی. کس کے؟ سہ رکنیوں کے. یہ سہ رکنیوں کے اجزائے ضربی. اور یہ کیا کہلایا؟ مربع کی توسیع. صرف نام کیسے بدل رہا ہے، کام تو وہی ہے. سمجھ رہا ہے؟ لیکن یہ ہم نے ضابطہ کیسے نکالا تھا، یہ ہم نے دونوں طریقے سے دیکھا تھا. اب ہم یہ سیکھیں گے کہ یہاں پر ہم کس طرح آئیں گے. اگر ہمیں سہ رکنی دی جائے تو ہم اس کی اجزائے ضربی کس طرح کریں گے، اس جواب تک کیسے آئیں گے، یہ اجزائے ضربی تک ہم کیسے آئیں گے. ٹھیک ہے، تو آئیے سیکھتے ہیں.
आपको समझ में आया ना दोनों का रिश्ता? इसीलिए आपको इस चैप्टर में दोनों चीज़ें साथ में सिखाई जा रही हैं, मुरब्बे की तौसी भी सिखाई जा रही है और अज्जाए ज़रबी भी सिखाया जा रहा है, क्योंकि दोनों का एक दूसरे से रब्त है, दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ताल्लुक़ है दोनों में। हमने एक चीज़ सीखी तो हमको दूसरी चीज़ के लिए सहूलत हो जाएगी। तो आइए इस सहूलत को हम कैसे हासिल करेंगे वो देखते हैं। सह रुकनियों के अज्जाए ज़रबी करते वक्त हमको एक बात का ध्यान रखना है कि क्या वो अदद कामिल मुरब्बा है, कामिल मुरब्बा है, कामिल मुरब्बा सह रुकनी है। कामिल मुरब्बा क्या मानी हुआ, क्या मानी हुआ कामिल मुरब्बा का? तो कामिल मुरब्बा यानी आपने मुरब्बई अदद सीखे, हमने कुव्वतनुमा के तहत मुरब्बई अदद सीखे। एक का मुरब्बा, एक का मुरब्बा एक, दो का मुरब्बा 4, 3 का मुरब्बा 9, 4 का मुरब्बा 16, 5 का मुरब्बा 25। ये हमने सीखा है ना बेटा, ये हम जानती हैं। तो ये जो अदद आए हैं ना बेटा आपके पास 1, 4, 9, 16, 25, ये कहलाते हैं कामिल मुरब्बा, कामिल मुरब्बई अदद है ये। क्या है? कामिल मुरब्बई अदद। जबकि हम 3 का मुरब्बा 9 तो हम बता रहे हैं, लेकिन 3 किसका मुरब्बा है हम ये नहीं बता सकते, इसका मुकम्मल अदद नहीं आता। देखो मुरब्बा जो आपने किया है इसमें यहाँ पर 3 नहीं है, यहाँ पर और क्या, यहाँ पर 3 नहीं है, फिर यहाँ पर 5, 6, 7, 8 नहीं है ना, 9 है। हम 10 तक नहीं जाते तो इकाई के मुकाम पर ये आदाद नहीं है। देखिए यहाँ पर आपके पास 10, 11, 12, 13, 14, 15 नहीं है। यहाँ आपके पास 16 तो है, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 नहीं है। तो ये जो अदद है जो मुरब्बा बन रहे हैं, जो मुरब्बा है 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64, 81, 100, 121, 144, 169, 196, 225, ये तमाम कहलाते हैं कामिल मुरब्बा अदद। ये कामिल मुरब्बा अदद है। तो हमें सह रुकनियों को पहचानना है कि वो कामिल मुरब्बा है या नहीं। अगर हम सह रुकनियों को पहचान लें कि वो कामिल मुरब्बा है तो हम उसके अज्जाए ज़रबी ज़ाब्ते के तहत आसानी से निकाल सकते हैं, जो ज़ाब्ता हमने सीखा। a + b दी होल स्क्वायर = a² + 2ab + b², और कौन सा था? a - b दी होल स्क्वायर = a² - 2ab + b²। ये 2 ज़ाब्ते, ये जो हमने सीखे हैं ना, इन 2 ज़ाब्तों की मदद से हम अज्जाए ज़रबी कर सकते हैं। ठीक है? तो कामिल मुरब्बा समझा? ये ऐसे आदात कामिल मुरब्बा कहलाते हैं। सह रुकनियों में कैसे पहचानेंगे हम कामिल मुरब्बा? इबारत है आपके पास m² + 10m + 25। अभी कामिल मुरब्बा है या नहीं देखिए पहचानने की या उसे शनाख्त करने की क्या ट्रिक है। पहला रुकन देखिए आपका, पहला रुकन क्या है? m है। तो हम क्या करेंगे? पहले रुकन का जज़रुल मुरब्बा मालूम करेंगे। मालूम कर सकते हैं m² का जज़रुल मुरब्बा? जी हाँ, m² का जज़र होता है m। फिर क्या कीजिए? तीसरे रुकन का जज़र मालूम कीजिए। तीसरे रुकन का जज़रुल मुरब्बा, तीसरा रुकन क्या है आपके पास? 25। 25 का जज़र क्या होता है बेटा? 5, है ना। अब देखिए तो हम दरमियानी रुकन मालूम करने की कोशिश करेंगे। दरमियानी रुकन, ज़ाब्ते पर नज़र कीजिए तो ज़ाब्ते में हमारा आता है 2, है ना। 2 आता है तो हमने ज़ाब्ते में लिखा 2 ज़रब पहला रुकन
ضرب دوسرا رکن، یعنی یہ m اور ضرب یہ 5، ان کو ضرب کیجئے، 5 دونی 10 m۔ اب آپ غور کیجئے تو آپ کے پاس یہ عدد ہے، m اسکوائر کا ہم کو m ملا، 25 کا ہمیں 5 ملا، اور درمیان میں 10m ہمارے پاس آ رہا ہے۔ دونوں کی علامتیں دیکھیے، علامتوں پر غور کیجئے، آخری علامت پر دھیان دیجئے، a پلس بی ہول اسکوائر کی بھی تیسرے رکن کی علامت پلس ہے، a مائنس بی ہول اسکوائر کی بھی تیسرے رکن کی علامت پلس ہے، یعنی دونوں پازیٹیو ہے۔ پہلا رکن اور تیسرا رکن دونوں عبارتوں میں دیکھیے مثبت ہے، یہاں پر مثبت ہے، پہلا رکن اور تیسرا رکن دونوں مثبت ہے، ہاں، اور درمیانی رکن بھی برابر آیا۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ کیا ہے، کامل مربع عدد ہے، یعنی m اور درمیانی رکن کی علامت تو پلس مائنس میں سے کچھ بھی چل سکتی ہے، درمیانی رکن کی علامت کیا ہے یہاں پر، سوری آپ کا جو ضابطہ ہے اس میں دیکھیے، آپ کی جو عبارت ہے مثال ہے اس میں دیکھیے پلس ہے، پلس۔ تو یہ جو ہوا بیٹا m اسکوائر پلس 10m پلس 25، یہ کامل مربع ہے۔ ہم اس کو اس طرح کنورٹ کر سکتے ہیں، اس طرح کیسے، تو m اسکوائر پلس 10m پلس 25 از اکول ٹو، پہلا رکن بنے گا ہمارے لیے m، دوسرا رکن بنے گا 5، اور درمیان میں علامت آئے گی جو درمیانی رکن کی علامت ہے پلس، ہو گیا اس کا مربع، ٹھیک ہے۔ تو m اسکوائر پلس 10n پلس 25 از اکول ٹو m پلس 5 کا مربع، یہ کیا ہے، کامل مربع ہے، یہ سہ رکنی کامل مربع ہے، ہاں، اس لیے m اسکوائر پلس 10m پلس 25 کامل مربع ہے۔ سمجھا آپ کو کامل مربع یعنی کیا، کیونکہ آپ کو شناخت کرنے کے لیے بھی ہم دیں گے، ہاں۔ اب دیکھیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں کامل مربعی عدد کی، کیا آپ پہچان سکتے ہیں یا نہیں کامل مربعی عدد کو، p اسکوائر مائنس 8p پلس 16، کیونکہ جب تک کامل مربع نہیں آئے گا ہم اس کے اجزائے ضربی ضابطے کے تحت نہیں کر سکیں گے، تو پہلے ہم کو شناخت کرنی ہے کہ کامل مربع ہے یا نہیں۔ p اسکوائر مائنس 8p پلس 16، پہلا کام کیا کرنا ہے ہمیں، پہلے رکن کا جذر المربع برابر، پہلا رکن ہے p اسکوائر کا جذر المربع p، پھر تیسرے رکن کا جذر المربع، یہ کیا ہے، تیسرا رکن ہے پلس 16، علامت پر بھی غور کیجئے گا، 16 کا مربع کی جذر المربع 4۔ اب دیکھیے آپ کا درمیانی رکن میں ہم لیتے ہیں ضابطے کا 2، ہے نا، ضابطے کا 2 ضرب پہلا رکن p ضرب دوسرا ہے 4، ضرب کر دیجئے، 4 دونی 8، 8p، دونوں برابر آ گئے برابر۔ درمیانی رکن کی علامت کیا ہے بتائیے، مائنس، تو یہ ہمارا سب شرط پوری ہو گئی، تو یعنی p اسکوائر مائنس 8p پلس 16 از اکول ٹو p، درمیانی تیسرا رکن جو آپ کے لیے ہے یہاں پر اس کا جذر آیا ہے 4، تو 4 درمیانی رکن کی علامت مائنس p مائنس 4 کا اسکوائر، اس لیے جو آپ کی سہ رکنی ہے p اسکوائر مائنس 8p پلس 16 کیا ہے بیٹا، کامل مربع ہے۔ آیا سمجھ میں، کامل مربع کی شناخت کرنا سمجھا میرا بچوں، ہاں، سمجھ میں آیا، سمپل ہے کامل مربع کیسے ہم نکال سکتے ہیں۔ اب دھیان دیجیے، شناخت کر رہے ہیں ہم، کیا کر رہے ہیں، کامل مربع کی شناخت کر رہے ہیں، یعنی اسے پہچان رہے ہیں۔
کیونکہ کویشچن تو ہم آپ کو دیں گے ضرور. کامل مربع عدد کی شناخت کیجیے. ٹھیک ہے, آئیے ایک دو مثالیں اور دیکھتے ہیں. 4x² - 44xy - 121y². اب یہ ہمیں پہچاننا ہے کیا یہ کامل مربع ہے. ٹھیک ہے, تو دیکھیں کیسے پہچانیں گے. تو ہمیں معلوم ہے ہمیں پہلے عدد کا کیا کرنا ہے, جذر معلوم کرنا ہے. ٹھیک ہے بیٹا, شرائط پر دھیان دینا. کامل مربع کی شناخت کرتے وقت ہم نے کیا کہا تھا, پہلا اور تیسرے رکن کا ہم جذر معلوم کرتے ہیں. اور آپ یاد کیجئے ابھی ہم نے آپ سے کہا تھا کہ بھائی پہلے اور تیسرے رکن کے علامت پر غور کرنا, دونوں کیا ہونا چاہیے, مثبت. کامل مربع کی ہم جب شناخت کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے, شناخت کرنے کا کیا رول ہے. ہاں, تو سب سے پہلی بات ہم یہ دیکھتے ہیں کون کون سے رولز ہم اپلائی کرتے ہیں. نمبر 1, یہ اصول ہے کامل مربع سے رکنی کی شناخت کے اصول. کامل مربع سے رکنی کی شناخت کے اصول کیا ہیں. نمبر 1, ابھی ہم نے دیکھا نا, دو مثالیں حل کی کہ ہم پہلے اور تیسرے رکن کا کامل مربع ہونا. پہلے اور تیسرے رکن کو کامل مربع ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, پہلا اور تیسرا رکن کامل مربع ہونا. نمبر 2, پہلا اور تیسرا رکن کیا ہونا, مثبت ہونا. ان کا مثبت ہونا ضروری ہے. ہاں, تیسری شرط, پہلے اور تیسرے رکن کا دگنا درمیانی رکن کے مساوی ہونا. پہلے اور تیسرے رکن کے حاصل ضرب کا دگنا. پہلے اور تیسرے رکن کے حاصل ضرب کا دگنا درمیانی رکن کے مساوی ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, یہ شرائط اگر مکمل ہوتی ہے تو وہ سے رکنی کیا ہے, کامل مربع سے رکنی ہے. ٹھیک ہے, تو اب یہاں غور کیجئے 4x² - 44xy - 121y². تو آپ دیکھیے بیٹا 4x² یہ تو مثبت ہے, لیکن غور کیجئے جو آپ کا تیسرا رکن ہے وہ مائنس ہے, -121y². جبکہ کیا شرط ہے کہ پہلا اور تیسرا رکن دونوں مثبت ہونا چاہیے. تو بھائی تیسرا رکن تو آپ کے پاس کیا ہے, منفی ہے نا. تو ہم کو حل کرنے کی یہاں پہ ضرورت ہی نہیں پڑی, ہم نے ڈائریکٹلی بتا دیا کہ تیسرا رکن چونکہ منفی ہے تو اس لیے 4x² - 44xy - 121y² کامل مربع سے رکنی نہیں ہے, کیونکہ تیسرا رکن کیا ہے بیٹا, منفی ہے. تیسرا رکن کیا ہے, منفی ہے, اس لیے وہ کامل مربع نہیں ہے. ٹھیک ہے, اسی طریقے سے ہم ایک اور مثال دیکھتے ہیں. اب یہاں پر دیکھیے کہ کیا یہ کامل مربع ہے. بہت آسانی سے تو اس کو بھی ہم دیکھتے ہی بتا سکتے ہیں کہ بھئی یہ کامل مربع نہیں ہے.
क्यों नहीं है? पहला और तीसरा रुकन मुस्बत होना चाहिए, तो भाई पहला ही रुकन क्या है? मनफी है। तो इस लिहाज से मनफी 25a स्क्वायर प्लस 50ab प्लस 25b स्क्वायर कामिल मुरब्बा से रुकनी नहीं है। आगे हल करने की ज़रूरत ही नहीं रहेगी, हाँ, क्योंकि पहला रुकन क्या है? मनफी है। ठीक है, मज़ीद समझ लेते हैं मिसालों के ज़रिए कि आप शनाख्त अच्छी तरीके से कर सकें। वाई स्क्वायर प्लस 8y प्लस 18, तो भाई चलिए दोनों मुस्बत है, पहला और तीसरा मुस्बत है, ओके है। पहले रुकन का जज़रुल मुरब्बा वाई स्क्वायर का हम बता सकते हैं y 18। पहला और तीसरा रुकन कामिल मुरब्बा होना चाहिए। क्या हम 18 का जज़रुल मुरब्बा बता सकते हैं? नहीं बता सकते। 1 का जज़रुल मुरब्बा 1, 4 का जज़रुल मुरब्बा 2, 9 का जज़रुल मुरब्बा 3, 16 का जज़रुल मुरब्बा 4, फिर 16 के बाद 25 का जज़रुल मुरब्बा 5। 18 नहीं आता है। 18 का जज़रुल मुरब्बा हम नहीं बता सकते, नहीं 18 कामिल मुरब्बा अदद नहीं है। जब 18 कामिल मुरब्बा अदद है नहीं, तो यहीं पर हमारा जवाब हमें मिल जा रहा है कि वाई स्क्वायर प्लस 8y प्लस 18 कामिल मुरब्बा से रुकनी नहीं है, क्योंकि 18 या तीसरा रुकन हम ले सकते हैं, कह सकते हैं इसे, क्योंकि तीसरा रुकन क्या है? 18 है, कामिल मुरब्बा नहीं है। ठीक है, समझा? एक मिसाल और लीजिए ताकि आप अच्छी तरीके से पहचान सकें। 9x स्क्वायर माइनस 36xy प्लस 16y स्क्वायर। चलिए देखिए, क्या ये कामिल मुरब्बा है? तो ये दोनों 9x स्क्वायर प्लस 16y स्क्वायर क्या है? पहला और तीसरा रुकन मुस्बत है। पहला और तीसरा रुकन कामिल मुरब्बा है। देख लेते हैं कि कामिल मुरब्बा है या नहीं है पहला और तीसरा रुकन। तो पहला रुकन है, पहले रुकन का जज़रुल मुरब्बा, पहले रुकन का जज़रुल मुरब्बा, पहला रुकन है 9x स्क्वायर, इसका जज़रुल मुरब्बा होगा 3x। तीसरे रुकन का जज़रुल मुरब्बा, तीसरे रुकन का जज़रुल मुरब्बा, तो तीसरा रुकन है 16y स्क्वायर, इसका जज़रुल मुरब्बा 4y। अब दरमियानी रुकन क्या होता है? पहले और तीसरे रुकन के हासिल ज़रब का दुगना। पहला रुकन तीसरा 3x, दूसरा आया हमारे पास 4y, दोनों के हासिल ज़रब का दुगना। 2 तिया 6, 6 चौक 24xy। यहाँ पर क्या है? 36xy। क्या ये दोनों बराबर आए हैं? है बराबर? नहीं है ना, क्योंकि यहाँ पे 24xy है, यहाँ पे 36xy है। ये दोनों आपस में बराबर नहीं है, इसलिए जो आपका 9x स्क्वायर माइनस 36xy प्लस 16y स्क्वायर कामिल मुरब्बा नहीं है, क्योंकि दरमियानी रुकन मुख्तलिफ है। ठीक है बेटा, तो अब आपको हम कुछ क्वेश्चंस देंगे जहाँ पर आपको क्या करना है? कामिल मुरब्बई अदद की शनाख्त करनी है। फिर उसके बाद हम सह रुकनियों के अज्जाए ज़रबी की जानिब पेश कदम करेंगे। ठीक है।
क्वेश्चन है दर्ज ज़ैल में कामिल मुरब्बा सह रुकनियों की शनाख्त कीजिए, और आपको ये 5 सह रुकनियाँ दी गई हैं, इसमें आपको कामिल मुरब्बा शनाख्त करना है। मिसालें हमने हल करके देख चुके हैं, आपको उसूल भी बता चुके हैं, है ना। उसका अप्लाई कीजिए, इत्तलाक करते हुए इनमें शनाख्त कीजिए कौन सी कामिल मुरब्बा सह रुकनियाँ हैं, कौन सी सह रुकनियाँ कामिल मुरब्बा नहीं है। जहाँ नहीं है वहाँ आपको वजह भी बतानी है। जैसे हमने लिखा ना, क्योंकि कामिल मुरब्बा अदद नहीं है, क्योंकि दरमियानी रुकन मुख्तलिफ है, जो भी है एक्स वाई ज़ेड, ठीक है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर शनाख्त करना है। चलिए ये काम कीजिएगा, मुकम्मल कीजिएगा, उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। इसके ज़रिए हम बहुत आसानी के साथ अज्ज़ाए ज़र भी मालूम कर सकते हैं, कामिल मुरब्बा सह रुकनियों की अज्ज़ाए ज़र भी हम कर सकते हैं, वो अगले लेक्चर में सीखेंगे। चलिए, अल्लाह हाफिज़।